कमी है तो हम में है, हम तो मायल बकरम में कोई साइल ही नहीं, राह दिखाएं किसे कोई राह रवे मंजिल ही नहीं, कोई काबिल हो तो शाने कहीं देते हैं, ढूंढने वाले को तो दुनिया भी नहीं देते हैं। वो भाई को मानने वाला भी तो होना। मेरे सैयदी हकीम अब्दुल हई रहमतुल्लाहि तआला अलैह एक बड़ी खूबसूरत बात सुनाया करते थे। आप फरमाया करते थे कि अभी ना वो इंडिया और पाकिस्तान जुदा नहीं हुए थे, एक ही था मामला भी। अभी हमारा पाकिस्तान बारज़ वजूद में नहीं आया था। आप फरमाते हैं हुआ क्या कि एक सिख ना जंगल से लकड़ियां काट के ला रहा था, तो बारिश बरसी हुई थी, रास्ता कच्चा था, पक्का नहीं था ना रास्ता, कच्चा रास्ता था। तो हुआ क्या, उसको अंदाजा नहीं हुआ कि आगे रास्ता कैसा है, तो बस जाते जाते ना उसका वो जो गड्ढा था वो उसमें फंस गया। हजरत पहले उसने बड़ा जोर लगाया लेकिन नहीं निकला। फिर उसने क्या किया, उसने एक एक करके ना अपने गुरुओं को पुकारा, गुरु नंबर 1, गुरु नंबर 2, गुरु नंबर 3, कोई भी नहीं आया। तो वो खड़ा था। अब इंसान है ना भाई, जान भी प्यारी है लेकिन दूसरी तरफ लालच भी था, लकड़ियां भी हैं, बैल भी हैं, गड्ढा भी है, कैसे छोड़ के जाऊं। अब वो इसी सोच में था, जाऊं कि ना जाऊं, ना जाऊं कि जाऊं। तो क्या हुआ, उधर से हजरत मौला अली मुश्किल कुशा रदी अल्लाह तआला अन्हु का एक मलंग गुजरा। और हजरत ये बात पक्की याद रखना, जो भी मौला अली रदी अल्लाह तआला अन्हु का मलंग होगा ना, उसका दिल नरम बड़ा होगा। पक्की बात लिख लेना हजरत, बड़ा नरम दिल होगा हजरत। हाँ हजरत, बड़ा नरम। देखो ना हजरत मौला अली मुश्किल कुशा रदी अल्लाह तआला अन्हु, भाई अब्दुर रहमान इब्ने मलजम ने भी पढ़ा, मुलजम भी पढ़ा गया। उसने हजरत के सरे मुबारक पे तलवार का इतना कारी वार किया कि तलवार हजरत के सरे मुबारक को काटती काटती कानपट्टी तक आ गई है। और भाई हमें तो छोटा सा कट लग जाए तो हम अगले को वो गालियां देते हैं कि वो सोच भी नहीं सकता है। तो क्या है कि कानपट्टी तक काटते काट। और हजरत जी डिक्लोफेनक सोडियम, डिक्लोफेनक पोटाशियम अभी किसी के तसव्वुर में भी नहीं थी, कोई एक भी पेन किलर मौजूद नहीं थी। कितनी तकलीफ हुई होगी मौला अली रदी अल्लाह तआला अन्हु को। हजरत अली रदी अल्लाह तआला अन्हु चारपाई पे लेटे हैं, अब्दुर रहमान इब्ने मुलजम सामने गिरफ्तार खड़ा है। तो क्या हुआ, हजरत मौला अली मुश्किल कुशा रदी अल्लाह तआला अन्हु के लिए पानी लाया गया। तो हजरत की नजर उसके चेहरे पे पड़ी, आपने फरमाया पहले इसको पिलाओ। हाँ, इसको कहते हैं हजरत अली, इसको कहते हैं हजरत अली। हाँ भाई, दावा कर देना सौखा है, पूरा उतरना बड़ा औखा काम है भाई। हाँ, मैंने दावा कर देना बड़ा सौखा है, पूरा उतरना औखा काम है। फरमाया पहले इसको पिला। बुग़्ज़ अली था ना दिल में, बुग़्ज़ अली था दिल में उसके बुग़्ज़ ने उसको इस बात पे आमादा किया कि ये पानी ना पीना, क्योंकि इसमें जहर मिलाया गया है। उसने वो पानी पीने से इनकार कर दिया। उसी तरह पूरे का पूरा प्याला भरा हुआ हजरत मौला अली मुश्किल कुशा रदी अल्लाह तआला अन्हु की बारगाह में वापस आया। आपने पूछा पानी नहीं पिया? अर्ज़ की मौला वो कह रहा है मैंने नहीं पीना। आपने अब्दुर रहमान इब्ने मलजम या मुलजम को मुखातिब करके फरमाया, आपने फरमाया अब्दुर रहमान, अगर तू अली के घर का पानी पी लेता तो बरोज़े क़यामत अली ने उतनी देर जन्नत में नहीं जाना था जितनी देर पहले अल्लाह की बारगाह से तेरे लिए जन्नत का परवाना ना लेता है। हाँ भाई, आज मेरे मुआशरे को फिर इस फिक्र की जरूरत है हजरत। छोटी छोटी बातें जर जाया करो यार, वो तो कितनी कितनी बड़ी बातें जर जाया करते थे हैं। मैं अक्सर अब आपको कहा करता हूँ, अल्लाह मदीना तैयबा ले जाए। किबला मुफ्ती साहब ने हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन रदी अल्लाह तआला अन्हु का तज़किरा, एक बात मैं भी आगे और आपको बता देता हूँ। ये तारीख कहती है जब हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन रदी अल्लाह तआला अन्हु का विसाल हुआ ना, तो बाद में पता चला कि हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन रदी अल्लाह तआला अन्हु 100 घरों का खर्चा अपनी जेब से चलाते थे। 100 घरों का। हाँ हजरत भाई, उस घर का वतीरा ही है। ये एक ताबई बुजुर्ग वो कहते हैं, मैंने हजरत मौला अली रदी अल्लाह तआला अन्हु की जियारत नहीं की थी, मौका नहीं मिला। बस जिस दिन जियारत की उसी दिन मैं भी ताबई हो गया। कहते हैं हजरत मौला अली रदी अल्लाह तआला अन्हु कूफा जा चुके थे। कहते हैं रमजानुल मुबारक का माह था, मैं कूफा गया, रमजानुल मुबारक था। कहते बड़ा आलीशान लंगर खाना, कहते मैंने वहाँ जाके ना वो रोज़ा अफ्तार किया, बड़े लजीज, जिन खानों का बंदा तसव्वुर कर सकता है ना, सारे मौजूद थे। कहते जब खाना खा लिया ना और नमाज मगरिब पढ़ने के लिए मस्जिद गया तो वहाँ क्या देखा कि एक बुजुर्ग बैठे हैं, बड़ा ही सोना, देख के दिल करे कि इनको देखता ही जाऊं। लेकिन कहते क्या देखता हूँ कि उनके सामने लकड़ी का प्याला पड़ा है और उसमें जौ के सत्तू भिगोए हुए हैं और हजरत उससे रोज़ा अफ्तार कर रहे हैं। कहते मैं देख के मेरा दिल कट गया, वो सारे दिन का रोज़ा और इतना मुश्किल खाना।
کہتے میں ان کی بارگاہ میں گیا، میں نے کہا حضور اب میں یہ تو نہیں کہہ سکتا کہ آپ کا روزہ نہیں تھا، پکی بات ہے روزہ ہے، حضور اتنا سخت کھانا کھا رہے ہیں، یہ پاس ہی لنگر کھانا ہے، چلیں چل کے وہاں سے کھانا کھائیں۔ تو کہتے ہیں وہ بزرگ آگے سے کہتے ہیں بھائی میں اللہ کی رضا پہ راضی ہوں اور میں نے دنیا کو 3 طلاقیں دے دی۔ کہتے مجھ سے نہیں رہا گیا، میں لنگر کھانے چلا گیا۔ میں نے جا کے نا وہاں پوچھا لوگوں سے بھائی اس لنگر کھانے کے انچارج یا کون ہے اس کے مالک؟ تو کہتے ایک نوجوان کی طرف اشارہ کیا گیا، کہتے وہ بھی بڑے سونے، وہ بھی بڑے سونے۔ کہتے میں نے جا کے قدم بوسی کی، 10 بوسی کی، اور عرض کی حضور آپ کا اتنا بڑا لنگر کھانا ہے، انواع و اقسام کے کھانے پکے ہیں، تو وہ مسجد میں ایک بزرگ بیٹھے ہیں، وہ بھی بڑے سونے ہیں، سامنے لکڑی کا پیالہ رکھا ہے، اس میں جو کہ ستو بھگوئے ہیں اسے وہ کھا رہے ہیں، میں نے ان کو دعوت دی ہے کہ چل کے لنگر کھانے میں کھائیں۔ تو کہتے ہیں جی میں اللہ کی رضا پہ راضی ہوں اور میں نے دنیا کو 3 طلاقیں دے دی ہیں، تو وہ تو نہیں آئے ہیں، چلیں آپ اس طرح کریں کہ آپ مجھے کو کھانا دے دیں، میں مسجد میں ان کے پاس لے جاؤں۔ تو کہتے وہ نوجوان آگے سے مجھے سوال کرتے ہیں کہ تو کون ہے؟ کہتے میں نے اپنا نام بتایا۔ کہتے یہاں کس مقصد کے لیے آیا ہے؟ کہتے میں نے کہا میں حضرت مولا علی مشکل کشا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زیارت کے لیے آیا ہوں۔ وہ پھر پوچھتی ہے کیا تو نے اس سے پہلے حضرت مولا علی کو دیکھا ہے؟ وہ کہتے ہیں نہیں۔ تو کہتے وہ نوجوان رو کے کہتے ہیں بھائی یہ لنگر کھانا انہی کا ہے، میں ان کا بیٹا حسن ہوں، اور جن کو تو مسجد میں دیکھے آیا ان کو علی کہتے ہیں۔ ہائے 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 یا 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 وہ اللہ جل شانہ آپ کو مدینہ پاک لے جائے نا، تو وہاں اگر کوئی جاننے والا ہوا تو اس سے کہنا یار مجھے حضرت امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر کی زیارت کرو، آج بھی موجود ہے۔ لیکن جو عرب والوں کا سٹائل ہے انہوں نے اسی سٹائل کے مطابق اس مبارک گھر سے بھی کوئی اچھا سلوک نہیں کیا، تقریباً مسمار ہو چکا ہے، بس ایک چھوٹا سا کمرہ رہ گیا ہے، اس کے ارد گرد لوہے کے جنگلے لگے ہیں، اور اس کے اوپر آج بھی تختی لگی ہے جس پہ لکھا ہے بیت الحزن، غم کا گھر۔ اور حضرت یہ ہو نہیں سکتا کہ آپ کے دل میں اہل بیت کی محبت ہو اور آپ اس گھر کے سامنے کھڑے ہوں اور آپ کو رونا نہ آئے، بڑا رونا آتا ہے حضرت، بندے کو خود سمجھ نہیں آتی میں رو کیوں رہا ہوں، لیکن بڑا ہی بندہ روتا ہے۔ پھر اس رونے کو دیکھ کے یاد آتا ہے کہ امام زین العابدین نے اس گھر میں کتنے آنسو بہائے ہوں گے، کوئی چھوٹا معاملہ تو نہیں ہوا حضرت، یہ انہی کا ظرف تھا حضرت، یہ انہی کا ظرف تھا۔ وہ اس مکان کے ساتھ ایک بڑا تاریخی واقعہ موجود ہے، لکھا ہے کہ یزید لانتی پلید ملعون خنزیر، اس کی فوج کا ایک سپاہی تھا تو اس نے اس کو سزا دینی چاہیے، اس نے کیا کیا، سپاہی نے رات کو بھاگ کے نا مدینہ پاک آیا اور اسی گھر میں 3 دن اور 3 راتیں رہا۔ تو تاریخ کہتی ہے جب جانے لگا نا امام زین العابدین کے گھر، جب جانے لگا تو جاتے ہوئے امام نے اسے بڑی کثیر رقم عطا کی، تو تھوڑا سا آگے چل کے نا پھر واپس آ کے عرض کرتا ہے حضور لگتا ہے مینوں پچھاڑیا نہیں، حضور لگتا ہے مینوں پچھاڑیا۔ آپ مسکرائے ہیں، آپ نے فرمایا تیرے دل میں یہ خیال کیسے آیا کہ میں نے تجھے پہچانا نہیں؟ عرض کی حضور اگر پہچان لیتے تو باپ اور بھائیوں کے قاتل کو گھر تو نہ رکھتے اور جاتے ہوئے اتنی رقم بھی نہ عطا کرتے۔ آئے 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 آئے۔ پھر وہاں حضرت نے بڑا خوبصورت اور تاریخی جواب دیا، آپ نے فرمایا سنو، جب تو نے میرے بابا حسین پہ تلوار کا پہلا وار کیا تھا نا، میں تو تجھے تب کا پہچانتا ہوں، ہاں بات صرف اتنی ہے وہ تیرا کردار تھا، یہ ہمارا کردار ہے۔ ہائے وہ تو اقبال نے کہا تھا نا، اقبال بڑا ہرجائی ہے من باتوں میں موہ لیتا ہے، اقبال بڑا ہرجائی ہے من باتوں میں موہ لیتا ہے، گفتار کا غازی بن تو گیا کردار کا غازی بن نہ سکا۔